अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब कैसे हैं? मेरी बहुत सारी दुआएं आपके साथ होती हैं। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा करे और आपको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे और ईमान की कुव्वत से नवाजे और कुरान पाक को समझने की तौफीक दे। आते हैं अपने लेसन की तरफ। पिछली आयत में अल्लाह सुब्हानो तआला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाने की तरगीब दी और साथ ही ये फरमाया कि आपका काम सिर्फ पैगाम पहुंचाना है, बाकी हिदायत देने की जिम्मेदारी आप पर नहीं बल्कि अल्लाह सुब्हानो तआला के जिम्मे है। आयत नंबर 21 पढ़ते हैं। इन्नल्लज़ीना यकफुरूना, बेशक वो लोग जो सब इनकार करते हैं, बिआयतिल्लाही, अल्लाह ताला की आयत का, व यक़्तुलून नबीयिना बगैर हक़्क़िन, और वो सब कत्ल करते हैं नबियों को ना हक, व यक़्तुलून लज़ीना, और उन लोगों को कत्ल करते हैं जो यामुरूना, हुक्म देते हैं, बिलकिस्ती, इन अदल इंसाफ का, मिनन्नासी, लोगों को, यामुरूना बिलकिस्ती मिनन्नासी, वो सब हुक्म देते हैं अदल इंसाफ का लोगों में से, फबश्शिरहुम, तो उन्हें खुशखबरी सुना दीजिए, बे अज़ाबि नलीम, एक दर्दनाक अजाब की। आयत नंबर 22 पढ़ते हैं। उलाइकल्लज़ीना हाबितत, यही वो लोग हैं कि ज़ाया हो गए, आमालुहुम, उनके अमाल, फिद दुनिया, दुनिया में, वल आखिरत, और आखिरत में, व मा लहुम मिन नासिरीन, और नहीं होगा उनके लिए कोई मददगार। मैंने दो आयत पढ़ी हैं, दोनों चूंकि एक ही तशरीह के साथ चलती थी, तो फिर मैंने ना दोनों को इकट्ठे ले लिया। पहली आयत इन लोगों की खास तौर पर मजम्मत करती है जो अल्लाह ताला की आयत को झुटलाते हैं, अंबिया को नाहक कत्ल करते हैं और इंसाफ पसंद लोगों को इंसाफ करने से मना करते हैं। अल्लाह ताला की आयत से इनकार अल्लाह सुब्हानो तआला की निशानियां और उनके अहकामात हैं, जिनको देखकर भी वो इनकार करते हैं। उनको खास तौर पर तनबीह की गई। अल्लाह ताला इस आयत में उन कौमों का भी जिक्र करते हैं जो अंबिया को नाहक कत्ल करते रहे, और ये बनी इसराइल ही की कौम थी जो नबियों की तजलील करती रही। बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा अंबिया को भेजा, लेकिन उनकी तालीमात को कबूल करने की बजाय ये लोग उनको कत्ल करते रहे। हदीस में है कि बनी इसराइल ने एक दिन में 43 यानी कि 143 143 नबी यानी 143 नबी और 170 सालेहीन को शहीद किया। यह नसारा नजरान और दूसरे कुफ्फार को सुनाया जा रहा है और अहकाम इलाही से मुनकर होकर के वो अहकाम इलाही से मुनकर होकर अंबिया अलैहिस्सलाम और सालेहीन से मुकाबला करना या उनको कत्ल करना एक संगीन जुर्म है, और उनके खून में हाथ रंगना मामूली चीज नहीं है। ऐसे लोग सख्त दर्दनाक अजाब के मुस्तहिक और दोनों जहान की कामयाबी से महरूम हैं। उनकी मेहनत बर्बाद और कोशिशें राय कर जाएंगी, और दुनिया और आखिरत में जब सजा मिलेगी तो कोई बचाने वाला ना होगा। ये आयत खास तौर पर बनी इसराइल की उस तारीख का जिक्र करती है जब उन्होंने अल्लाह के भेजे हुए पैगंबरों को कत्ल किया और उनके इनकार और जिद की वजह से उन पर मुख्तलिफ अजाब आते रहे। हमें याद रखना चाहिए कि अगर हम जुल्म ज्यादती करेंगे तो अल्लाह ताला की गिरफ्त से नहीं बचेंगे। उनकी दुनिया भी गई और उनकी आखिरत भी खराब हो गई। आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इनके अमाल दुनिया और आखिरत दोनों में ज़ाया हो जाएंगे। मतलब ये कि इनकी तमाम कोशिशें, अमाल और दुनियावी कामयाबियां बेफायदा हो जाएंगी, क्योंकि उन्होंने अल्लाह की मर्जी और हिदायत को नज़रअंदाज किया। उनके पास नजात का कोई जरिया नहीं होगा। ये आयत इस बात की भी तलकीन करती है कि नेक अमाल और दुनियावी कामयाबी तभी काबिल कबूल हैं जब वो अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक हों।
سورہ آل عمران کی آیت نمبر 23 پڑھتے ہیں۔ الم ترا الی الذین، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کی طرف جن اوتو، جن کو دیا گیا نصیباً، حصہ، اوتو نصیباً، جن کو دیا گیا کچھ حصہ، من الکتابی، کتاب کے علم سے، یعنی تورات کے علم سے، یدعون الی کتاب اللہ، وہ سب بلائے جاتے ہیں اللہ کی کتاب کی طرف، لیحکم بینہم، تاکہ وہ کتاب فیصلہ کرتے ان کے درمیان، ثم یتولی فریق، پھر منہ پھیر لیتا ہے ایک گروہ، منہم، ان میں سے، وہم موردون، اور وہ سب اعراض کرنے والے ہیں، یعنی کہ منہ موڑنے والے ہیں، بات کو سننے والے نہیں ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہود و نصارہ نے اپنی کتابوں میں تحریف کر دی تھی، یعنی کہ جہاں دل چاہا اس کو بدل دیا، اپنے مفاد کی خاطر، اپنے فائدے کی خاطر اللہ کی کتاب کو ہی بدل دیا گیا، اور کوئی بھی کتاب اپنی اصلی حالت میں موجود نہیں۔ اس آیت میں ان لوگوں کی بات کی گئی ہے جن کے پاس تورات کا کچھ حصہ رہ گیا تھا۔ ان لوگوں کو جب اس بات کی دعوت دی جاتی ہے کہ قرآن حکیم کی طرف آؤ، تم لوگ دیکھتے ہو کہ تمہاری کتابوں میں قرآن پاک کی بشارت دی گئی تھی، یہ تو ہم جانتے ہیں نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن پاک کا ذکر ان کی اپنی کتابوں میں بھی تھا کہ آخری نبی آئیں گے، ان پر قرآن پاک کا نزول ہوگا۔ اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسے نازل فرمایا ہے اور تمہارے تمام اختلافات کا ٹھیک ٹھیک فیصلہ کرنے والا ہے۔ تو تورات کے علماء کا ایک فریق لاپرواہی سے منہ پھیر لیتا ہے، حالانکہ قرآن کی دعوت تو دراصل تورات اور انجیل ہی کی طرح دعوت دینے کے مترادف ہے نا۔ اگر انہوں نے غور کرنا ہوتا تو وہ اپنی ہی کتابوں پر غور کر لیتے، کیونکہ قرآن پاک سے پہلے اللہ تعالیٰ نے وہ کتابیں نازل کی تھیں اور ان میں بھی ہدایات اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے تھی نا، لیکن وہ اس بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ حالانکہ دیکھا جائے تو تورات اور انجیل کو سمجھنا بھی ایسے ہی ہے جیسے قرآن پاک کو سمجھنا۔ ہدایات ان میں بھی تھیں، ہدایات قرآن پاک میں بھی ہیں، لیکن یہ لوگ کسی طرح بھی نہ اپنی کتابوں کو سمجھتے تھے اور نہ ہی اب قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے تیار ہیں، نہ قرآن پاک کی بشارتوں کو سنتے ہیں اور نہ اس کے احکامات پر کان دھرتے ہیں، بلکہ وہ تو نصیحت سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ ان کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغمبر بن کر آنا ناگوار گزرتا ہے، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے آئے تھے، باقی سارے پیغمبر حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد سے آئے تھے، اور صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت اسماعیل کی اولاد سے آئے تھے۔ اس طرح پیغمبری جو ہے ان کی قوم سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قوم میں آئی، تو اس بات سے وہ بات چڑھتے تھے، اس بات سے، اس لیے وہ قرآن پاک سے بھی منہ پھیرتے تھے۔ اس کے بعد جیسا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے دل پر جہالت کی مہر لگا دی ہو، ان کا ایٹیچیوڈ ایسا تھا کہ لگتا تھا کہ جیسے یہ سمجھنا ہی نہیں چاہتے۔ اب ہمیں کیا چاہیے، ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ ہم پہ تو کوئی کتاب پہلے نازل نہیں ہوئی تھی نا، ہم تو اس وقت تھے ہی نہیں، ٹھیک ہے نا، ہم پہ نہ انجیل نازل ہوئی نہ تورات نازل ہوئی، لیکن ہم ان پہ ایمان تو رکھتے ہیں نا، ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی کتابیں، صحیفے نبیوں پر اترے، ہم تمام پیغمبروں پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ اب ہمیں کیا چاہیے؟ ہمارے پاس قرآن پاک ہے جو پہلی کتابوں کی بھی تصدیق کرتی ہے، پہلے پیغمبروں کی بھی تصدیق کرتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی کتاب قرآن پاک پر غور کریں، اسے سمجھیں، اس پہ تدبر کریں، اور آگے یہ پیغام جو ہے ہم آنے والے قوم کو دیں، آنے والے بچوں کو دیں۔ اگر ہم نہیں بتائیں گے تو پھر کون بتائے گا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے دین کا پیغام آگے آنے والی نسلوں تک پہنچائیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ ہنستے رہیے، بستے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے۔ نئی ویڈیو آنے تک کے لیے اللہ حافظ۔